अस्सलाम वालेकुम डियर स्टूडेंट। गवर्नमेंट डिग्री कॉलेज फॉर वुमेन हतेजी अहमदपुर ईस्ट के यूट्यूब चैनल पे आपको खुश आमदीद कहते हैं। ये लेक्चर इस लेक्चर में मैं आपको यानी अंबर इस्माइल लेक्चर कंप्यूटर साइंस आपको बताऊंगी कि बीए पार्ट सेकंड का बीए पार्ट सेकंड सब्जेक्ट कंप्यूटर साइंस के जिन बच्चों के कंप्यूटर साइंस है उनका क्या सिलेबस है, किस तरह का पेपर आता है आईयूबी में और क्या पैटर्न होता है, कौन कौन सी रिकमेंडेड बुक्स हैं, उसके बारे में मैं आपको तफसील से बताऊंगी। सबसे पहले तो चलते हैं इसके सिलेबस और बुक इंफॉर्मेशन की तरफ। सिलेबस जो है इसका एसीएस हो या बीए में आपका कंप्यूटर साइंस का सब्जेक्ट हो, इनका सेम ही है। इसमें बेसिकली दो पेपर होते हैं, डेटाबेस मैनेजमेंट सिस्टम और वेब प्रोग्रामिंग। जो डेटाबेस मैनेजमेंट सिस्टम है इसका सेपरेट से पेपर होता है। इसका पेपर का डे भी यानी सेम डे में दो पेपर होते हैं, एक फ़र्स्ट टाइम में और एक सेकंड टाइम में। पेपर 2 भी इसी तरह एक डेटाबेस अगर फर्स्ट टाइम में है तो वेब प्रोग्रामिंग सेकंड टाइम में होगा, अगर डेटाबेस सेकंड टाइम में है तो वेब प्रोग्रामिंग फर्स्ट टाइम में होगा। लेकिन पेपर सेपरेट ही होते हैं, यानी एक पेपर के अंदर नहीं होता बल्कि सेपरेट इसका पेपर होता है। अब पेपर 1 है डेटाबेस मैनेजमेंट सिस्टम पे। डेटाबेस मैनेजमेंट सिस्टम इसके नाम से ज़ाहिर हो रहा है आपके, इसमें आप डेटाबेस के बारे में पढ़ेंगे, डेटाबेस की टेक्निक्स, डेटाबेस क्या है, क्यों यूज़ होती है, किस तरह का है, क्या एडवांटेजेस हैं, पहले जो सिस्टम था वो किस तरह का था। और उसमें ये थियरी का पेपर होता है और थियरी के पेपर में यानी टोटली थियरी ही होती है इसमें। और तकरीबन आप 4-5 चैप्टर यानी डेटाबेस से लेकर उसके स्ट्रक्चर तक, उसके आर्किटेक्चर तक और उसको डेवलप करने तक और उसके अलावा उसमें नॉर्मलाइजेशन का प्रोसेस, ये सारा आपके सिलेबस में इंक्लूड होगा। यानी कि डेटाबेस का इंट्रोडक्शन भी, डेटाबेस का यूज़ भी, डेटाबेस का बनाने का तरीका भी, डेटाबेस का आर्किटेक्चर भी, उसका स्ट्रक्चर भी और उसका नॉर्मलाइजेशन का यानी नॉर्मलाइजेशन तक आप डेटाबेस करते हो। टोटल क्वेश्चन इसमें से कितने आते हैं तरफ चलते हैं कि जिसमें था कि टोटल क्वेश्चन इसमें कितने आते हैं। इसमें टोटल क्वेश्चन आते हैं 8, यानी कि 8 नंबर का क्वेश्चन होता है और टोटल इसके और 4 क्वेश्चन आपने अटैम्प्ट करने होते हैं। और शॉर्ट क्वेश्चन इसमें से एक शॉर्ट क्वेश्चन आपने अटेम्प्ट कर यानी कि एक क्वेश्चन होता है जिसमें शॉर्ट क्वेश्चन गिवन होते हैं और आपने उसको, वो कंपलसरी होता है, वो मस्ट होता है आपका अटैम्प्ट करना, ठीक है। यानी कि टोटल कितने क्वेश्चन हो गए, टोटल 5 क्वेश्चन हो गए, जिसमें से 4 लॉन्ग क्वेश्चन हैं और शॉर्ट क्वेश्चन जो हैं वो आपके 2 मार्क्स के 4 क्वेश्चन शॉर्ट क्वेश्चन होते हैं, वो आपने मस्ट करने होते हैं। अगर शॉर्ट क्वेश्चन नहीं देते तो सम टाइम वो एमसीक्यूज़ दे देते हैं, जिसको आपने, वो पेपर पे ही होते हैं और आपने उसको फिल करना होता है, या एमसीक्यूज़ या फिल इन द ब्लैंक्स टाइप। यानी कि इसमें वैसे शॉर्ट क्वेश्चन का ज़्यादा नहीं होता। और थ्योरी का पेपर जो है वेब प्रोग्रामिंग का, उसका भी सेम होता है, एक कंपलसरी क्वेश्चन होता है और बाकी आपके पास टोटल आपको क्वेश्चन कितने गिवन होते हैं, आपको टोटल 8 क्वेश्चन गिवन होते हैं, जिसमें से आपने 5 करने होते हैं, पहला मस्ट होता है। वेब प्रोग्रामिंग में आप क्या क्या पढ़ेंगे, वेब प्रोग्रामिंग में आपने HTML पढ़ना है, HTML के टैग्स, उसके एट्रीब्यूट्स, उसके अलावा HTML की डेफिनेशन, यूज़ क्या है, वेब की बेसिक टर्मिनोलॉजीज़, इंटरनेट क्या है, इंटरनेट का यूज़, वेब ब्राउज़र्स और उसके अलावा इंटरनेट की एग्ज़ाम, इंटरनेट का यूज़, वेबसाइट की टाइप्स, ये सारी HTML आपका इंक्लूड होगा। इसमें VB स्क्रिप्ट होता है और ASP का आपका इंट्रोडक्शन होता है। तो यानी कि सिलेबस काफ़ी ज़्यादा है, इसी वजह से हम कोशिश करेंगे कि जल्द से जल्द इसको कवर करने की ट्राई। अब 40 मार्क्स का हो गया आपका डेटाबेस का पेपर, 40 मार्क्स का हो गया आपका वेब प्रोग्रामिंग का पेपर, और बाकी जो आपका है वो है पेपर, यानी पेपर 1 40, पेपर 2 40 मार्क्स एंड प्रोजेक्ट होता है आपका एक, जो आपने एक प्रोजेक्ट में क्या क्या चीज़ें इंक्लूड होती हैं। आपने एक सॉफ्टवेयर टाइप बनाना है, ये डेटाबेस मैनेजमेंट सिस्टम होगा, यानी MS एक्सेस के साथ बनाओगे या HTML और ASP के कम्बिनेशन के साथ बनाओगे। उसके अलावा प्रोजेक्ट रिपोर्ट बनाओगे, जिसमें आपने बताना होगा कि आपने कैसे कैसे प्रोजेक्ट बनाया है और आपका प्रोजेक्ट क्या क्या करता है।
اس کے علاوہ اس پروجیکٹ کا وائوا ہوگا، یعنی یہ آپ کا ہوگا 20 مارکس کا، ٹھیک ہے۔ پیپر چونکہ سارا 100 مارکس کا ہوتا ہے، جس میں پیپر 1 ہوتا ہے 40 مارکس کا، پیپر 2 ہوتا ہے 40 مارکس کا، پروجیکٹ ہوتا ہے آپ کا 20 مارکس کا۔ اور اس کے علاوہ ریکمینڈڈ جو بکس ہیں آپ کی ڈیٹا بیس مینجمنٹ سسٹم بائی آئی ٹی سیریز پیپر 1 کے لیے، پیپر 2 کے لیے ہے ویب پروگرامنگ بائی آئی ٹی سیریز، اور پروجیکٹ جو ہے وہ ہم ایم ایس ایکسیس سافٹ ویئر کو یوز کرتے ہوئے خود سے اسٹوڈنٹ جو ہیں وہ گروپ کی فارم میں 4 کے گروپ میں وہ لوگ بنائیں گے، اور 4 کی ایک ہی رپورٹ ہوگی، اور ان کا وائوا بھی سیم ڈے میں ہوگا، سیم گروپ میں ہوگا۔ گروپ کی مطلب گروپ وائز آپ کے پروجیکٹ ہوتے ہیں، سنگل بچے کا مطلب پروجیکٹ نہیں ہوگا، تو آپ نے ایک پروجیکٹ بنانا ہے، اور وہ بھی گروپ میں 4 کے گروپ ہوتے ہیں، 4 کے اسٹوڈنٹ پہ گروپ پہ مشتمل ہوتے ہیں، اور 4 اسٹوڈنٹ کا ایک ہی پروجیکٹ ہوتا ہے، اور ان کی جو مطلب اپنی رپورٹس وہ سیپریٹ سے بنائیں گے، اور جبکہ وائوا بھی ہر کوئی اپنا سیپریٹ سے دے گا، لیکن اس کو پریزنٹ جو ہیں وہ سارے گروپ کی فارم میں ہی کریں گے۔ تو یہ تو ہو گیا آپ کا سی ایس کا سلیبس اور بک کی انفارمیشن۔ ہوپ سو نیکسٹ ٹائم میں آپ کو سٹارٹ کراؤں گی، پیپر 2 کی پریپریشن سٹارٹ کریں گے، اور اس کے علاوہ ڈیٹا بیس مینجمنٹ سسٹم جو ہے چونکہ تھیوری کا ہے، ساتھ میں میری کوشش یہ ہوگی کہ ہفتے میں کم از کم 4 دن جو ہیں وہ آپ کی ویب پروگرامنگ ہو، کیونکہ اس کا سلیبس بہت زیادہ ہے، پریکٹیکل بھی کام کرنا ہے، پریکٹیکل بھی ساتھ میں بتانا ہے، HTML کا ہم نے ویب پیج بنانے ہیں، ویب سائٹس چھوٹی سی بنانی ہے، اور اس میں کام سٹارٹ کرنا ہے، اس میں اسکرپٹنگ کا یوز کرنا ہے، VB اسکرپٹنگ کا یوز کرنا ہے، ASP کا یوز، اس لیے اس کے بارے میں پڑھیں گے، اور اس کے بارے میں ہم ڈیٹیل سے دیکھیں گے۔ جبکہ ڈیٹا بیس مینجمنٹ سسٹم اس کے تقریباً 4 یا 5 چیپٹر ہیں جو آپ کے سلیبس میں انکلیوڈ ہیں، اور ان کو ہم نے پڑھنا ہے۔ تو انشاءاللہ نیکسٹ ویڈیو میں میں آپ کو آپ کے لیکچر سے سٹارٹ کروں گی کہ آپ کے جو ویب پروگرامنگ کا ہے اس میں انٹروڈکشن، آپ لوگوں کا کیا کام ہے کہ آپ لوگوں نے بکس پرچیز کرنی ہے آئی ٹی سیریز کی، ڈیٹا بیس مینجمنٹ سسٹم کی بھی اور ویب پروگرامنگ کی بھی۔ ویب پروگرامنگ میں چیپٹر نمبر جو فرسٹ ہے اس میں جو ڈیفینیشنس ہیں، انٹرنیٹ کیا ہے، انٹرنیٹ کی ڈیفینیشن، ویب پیج کیا ہے، ویب سائٹس کیا ہے، کتنی ٹائپ کی ویب سائٹس ہوتی ہیں، یہ آپ نے ایک کوئک گو تھرو کر کے آنا ہے، اس کو سمجھاؤں گی میں آپ کو نیکسٹ لیکچر میں، لیکن یہ آپ لوگوں کی اسائنمنٹ ہے ایک طرح سے کہ آپ نے وہ پڑھ کے آنا ہے، دیکھ کے آنا ہے، کیونکہ یہ آپ لوگ فرسٹ ایئر میں بھی جو آپ نے مطلب پارٹ تھرڈ ایئر میں بھی، پارٹ فرسٹ میں بھی آپ لوگ وہ چیزیں پڑھ چکے ہو، وہ آپ کا ڈیفینیشن کا چیپٹر تھا آپ کا آئی ٹی سیریز والی بک میں، جو آپ نے انٹروڈکشن ٹو انفارمیشن ٹیکنالوجی والی بک میں، تو وہ آپ کا گو تھرو بھی ہو جائے گا، میں آپ کو سمجھا بھی دوں گی، اس میں سے جو آپ کو سمجھ نہیں آئے گی وہ بھی کرا دوں گی، جو نئی ڈیفینیشنز ہوں گی وہ بھی پڑھا دوں گی، اس لیے آپ لوگوں نے کوشش کرنی ہے کہ یہ چیزیں ریڈ کر کے آنی ہیں۔ تھینک یو۔